बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करते हैं कि आप सब ठीक होंगे। आज हम बात करेंगे कि ख़ताकारों के बारे में जो गुनाह कर बैठते हैं। और अक्सर लोग ये सोचते हैं कि अल्लाह ताला मुझसे नाराज़ हो गया है, अल्लाह ताला मुझे माफ़ नहीं करेगा, अल्लाह ताला की रहमत से मायूस हो जाते हैं, अल्लाह ताला से दूर हो जाते हैं। जो लोग ये सोचते हैं कि मैं तो बड़ा ज़्यादा गुनाहगार हूँ, मैं तो ख़ताकार हूँ, मुझे अल्लाह ताला माफ़ नहीं करेगा। मैं इसी बारे में बहुत ज़्यादा हदीसें हैं, लेकिन मैं कुछ चुनकर हदीसें आपके साथ शेयर करूँगी। ठीक है कि जो ख़ताकार हैं, गुनाहगार हैं, परेशान हैं कि अल्लाह ताला हमें माफ़ नहीं करेगा, ये उनके लिए रहनुमाई होगी, उनके लिए मोटिवेशन होगी कि अल्लाह ताला क्या चाहता है हमसे। अल्लाह ताला इतना गफूरुर रहीम है, अल्लाह ताला हमसे इतनी मोहब्बत करता है, अल्लाह ताला हमसे इतनी चाहत करता है। देखिए कि ये हदीस, एक शख्स था, ठीक है, तो उसने ना गुनाह कर लिया, ठीक है, गुनाह कर लिया और उस गुनाह के बाद उसने तौबा की, उसने तौबा का दरवाज़ा खटखटाया, माफ़ी मांगी, अल्लाह ताला की बारगाह में हाज़िर हुआ। तो अल्लाह ताला ने उसको किस बना पर माफ़ किया, ये सुनिएगा। उस शख्स को ये बात का यकीन था कि मेरा रब है, मेरा अल्लाह है जो माफ़ करने वाला है, जो माफ़ कर देता है, जो मैंने ख़ता की है उस पर वो माफ़ करने वाला है, इस ख़ता पर मुझे पकड़ने वाला भी है। ठीक है, उस शख्स को ये पता था कि मेरा एक खुदा है जो मुझे इस ख़ता पर पकड़ भी सकता है और मुझे माफ़ भी कर सकता है। ठीक है, तो अल्लाह ताला को उस शख्स की ये ईमान वाला जो हिस्सा था, ये अदा थी, बहुत पसंद आई कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अल्लाह फरमा रहा है कि उस शख्स को ये यकीन है कि मेरा कोई रब है जो मुझे माफ़ कर देगा, जो मुझे पकड़ लेगा। ठीक है, उसको ये ईमान है उसका, तो इस ईमान के सदक़े, इस ईमान की वजह से मैं उसको माफ़ कर देता हूँ। ठीक है, फिर अल्लाह की रज़ा से, अल्लाह के करने से काफ़ी टाइम गुज़र गया उस शख्स का, तो उसने गुनाह नहीं किया। लेकिन एक फिर ऐसा टाइम आया कि उसने फिर गुनाह कर लिया, फिर गुनाह ऐसा कर लिया। फिर उसको यही यकीन था कि मेरी इस ख़ता पर अल्लाह मुझे पकड़ ले या अल्लाह ताला मुझे माफ़ कर दे। अल्लाह ताला की रहमत ने जोश मारा कि उस इंसान को ये यकीन है कि मेरा रब है जो मेरी ख़ता पर मुझे पकड़ भी सकता है और मुझे माफ़ भी कर सकता है, तो मैं इस यकीन पर उसे माफ़ कर देता हूँ। देखें, हमें यकीन है कि हमारा रब है, वो गफूर रहीम है, वो दरगुज़र करने वाला है, वो माफ़ करने वाला है। देखें, अगर हमारे पास कोई शख्स आए, उसने हमारा दिल दुखाया हो या ऐसा कोई काम किया हो जिससे हमारा दिल दुखा हो, लेकिन वो हमारे पास आए, 3-4 दफ़ा माफ़ी मांगने आए, तो हम गुस्से में उसे कह देंगे ठीक है जा, तुम्हें माफ़ किया, अब मेरे पास ना आना। लेकिन अल्लाह की रहमत देखिए, अल्लाह ताला कहता है मेरे बंदे, तूने अगर 100 दफ़ा भी गुनाह किया है और मेरे पास आ गया है, मेरी रहमत से मायूस नहीं हुआ कि मेरा रब माफ़ करने वाला है, मेरा रब दरगुज़र करने वाला है, तो मैं दरगुज़र कर दूँगा। वो इतना रहीम है कि वो हमारी 100 से भी ज़्यादा, हज़ारों में ज़्यादा हमारे गुनाह हों, हमारी ख़ता हों, लेकिन हमारा यकीन उस पर हो तो वो हमें माफ़ कर देगा, वो हमें दरगुज़र कर देगा, हमारी ख़ताओं को दरगुज़र कर देगा और अपनी रहमत के साए में ले लेगा। ठीक है, एक और हदीस है कि एक शख्स ना, एक सहाबी था, दूसरे सहाबी से कहता है, एक सहाबी से गुनाह हो गया, दूसरा सहाबी से कहता है कि अब अल्लाह ताला तुम्हें माफ़ नहीं करेगा, अब अल्लाह ताला तुम्हें बख्शेगा नहीं, तुम जहन्नम में जाओगे, उसने तुम्हें माफ़ नहीं करेगा अल्लाह ताला। उसने ये अल्फाज कहे तो अल्लाह की रहमत ने जोश मारा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही आ गई। हदीस कुदसी है ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो कौन शख्स है कि जिसने ये कहा कि अल्लाह माफ़ नहीं करेगा, अल्लाह दरगुज़र नहीं करेगा।
کون شخص ہے؟ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ کون ہے جو میری رحمت سے نامید کر رہا ہے، میری رحمت سے اسے دور کر رہا ہے، کون شخص ہے وہ؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے جو شخص مجھ سے توبہ کی امید رکھ رہا تھا میں نے اس کو معاف کر دیا، اور جس شخص نے یہ کہا کہ اللہ تمہیں معاف نہیں کرے گا، میں نے اس کے تمام گناہ، تمام کے تمام نیکیاں ضائع کر دی۔ اب اسے کوئی چیز فائدہ نہیں دے گا، سارے گناہ اس کے اندر شامل کر دیے، اسے جہنمی بنا دیا، جو اللہ کی رحمت سے نامایوس کر دیتا ہے، اللہ کی رحمت سے مایوس کر دیتا ہے، اللہ کی رحمت سے دور کر دیتا ہے۔ تو اس لیے توبہ کا دروازہ ہر وقت کھلا ہے، آپ جس وقت بھی اللہ کے پاس جا کر توبہ کریں، اللہ آپ کی توبہ سنتا ہے۔ لیکن وہ توبہ کس طرح آپ کی پھر وہ قبول کر لیتا ہے، میں آپ کو ایک مثال دیتی ہوں کہ ایک آپ لوہے کی چیز لیں، کوئی بھی لگا لیں، اگر وہ ٹوٹ جاتی ہے تو ہم اس کو ولڈ کراتے ہیں، تو جب ولڈ کرایا جائے تو اس کے اوپر وہ نشان رہ جاتا ہے، وہ نظر آتا ہے۔ لیکن جب اللہ کے پاس انسان ٹوٹ کر، تھک کر، ایسے ٹوٹ کر، بکھر کر، ریزہ ریزہ ہو کر اللہ کے پاس جائے تو اللہ کے آگے گر گرائے، اللہ کے آگے توبہ کرے، سچی توبہ کرے، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں اس انسان کو اس طرح جوڑ دیتا ہوں کہ اس پر ایک ذرا برابر نشان باقی نہیں رہتا۔ یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت، ایک ذرا برابر بھی اس شخص پر نشان نہیں رہتا۔ ٹھیک ہے، سورۃ رحمان میں ایک آیت ہے جس کا مفہوم ہے کہ جس دن یہ آسمان پھٹ جائے گا، ہر چیز ریزہ ریزہ ہو جائے گی، تو اس دن ہم قبروں سے نکل کر بھاگیں گے کہ یہ کیا ہوا۔ پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا یہ اس دن کا وعدہ ہے جو میں نے کیا تھا۔ ٹھیک ہے، قیامت کا دن ہوگا۔ پھر قیامت والے دن اللہ تعالیٰ جو گناہ گار ہوں گے ان کو ان کی پیشانی جو ہے، ان کے پیشانی کے بالوں کے ذریعے گناہ گاروں کو پہچانا جائے گا، اور ان کے پاؤں کے ناخنوں سے گناہ گاروں کو پہچان لیا جائے گا کہ یہ گناہ گار ہے۔ پھر ان کی سزا ہے، ٹھیک ہے، جنہوں نے حد سے بڑھ کر جھٹلانے لگے ان کے لیے تو معافی نہیں ہے، لیکن جو اللہ تعالیٰ کے رحمت پر یقین رکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ پر یہ ایمان رکھتے ہیں کہ میرا کوئی رب ہے جو ہمیں معاف کر سکتا ہے، ہمیں پکڑ سکتا ہے، ہماری خطاؤں کو چاہے تو معاف کر دے، چاہے تو ہمیں ان خطاؤں پر پکڑ لے۔ ٹھیک ہے، اس رب کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا۔ اگر آپ سے گناہ ہو گیا ہے تو توبہ کر لیں، فوراً توبہ کر لیں۔ ٹھیک ہے، ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ اگر آپ سے کوئی گناہ ہو گیا نا تو فوراً نیکی کریں، نیکی اس گناہ کو کھا جاتی ہے، نیکی اس گناہ کو کھا جاتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا، اللہ تعالیٰ کی رحمت گناہ گاروں پر ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ اپنے گناہ گار بندوں کو نہیں چھوڑتا، اللہ تعالیٰ کی رحمت جوش میں آ جاتی ہے جب اس کا گناہ گار بندہ اس کے پاس جاتا ہے اور توبہ کی اپیل کرتا ہے، درخواست کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اسے رد نہیں کرتا۔ تو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، اللہ تعالیٰ کے پاس دروازے کھلے ہوئے ہیں توبہ کے، ہم اللہ سے دور ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔